अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फातिमा इसहाक और आप देख रहे हैं पाक मीडिया डिजिटल। शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार ने सोशल मीडिया पर वायरल ऑडियो क्लिप को जाली करार देते हुए कहा है कि फैब्रिकेटेड ऑडियो मुझसे मंसूब की गई है। इस तरह की चीज़ें बनाकर लाई जा रही हैं, ये आवाज़ मेरी नहीं। वज़ीर आज़म के मामले ख़ुसूसी शहबाज गुल ने रद्द अमल दिया कि झूठी ऑडियो रिलीज़ करने वाले पहले इसी केस में नवाज शरीफ की बेगुनाही के बारे में झूठी खबर देकर माफ़ी मांग चुके हैं। मरियम औरंगज़ेब का कहना है, अमेरिकी फॉरेंसिक कंपनी ने तस्दीक की है कि आवाज़ साकिब निसार की ही है। एक दिन हक और सच सामने आकर ही रहता है। आलमी मालियाती इदारे IMF ने पाकिस्तान को 1 अरब 5 करोड़ 90 लाख डॉलर कर्ज जारी करने की सिफारिश कर दी। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल एग्रीमेंट तय पा गया है। हतमी मंजूरी एग्जीक्यूटिव बोर्ड देगा। CPPA की अवाम को बिजली का जोरदार झटका लगाने की तैयारी। बिजली ₹4.75 फी यूनिट मजीद महंगी होने का इम्कान है। आपको बताते चलें, आलूदगी में मामूली की कमी के बावजूद लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर बन गया। शहर का आज एयर क्वालिटी इंडेक्स 269 रिकॉर्ड किया गया। शहबाज शरीफ ने कहा है कि नवाज शरीफ और मरियम को सियासत से बाहर रखने के लिए स्कीम बनाई गई है। साबिक चीफ जस्टिस की ऑडियो सामने आने से स्कीम का पता चलता है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा है कि मुल्क नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है। दुश्मन पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने की साजिश कर रहा है। अपोजिशन मौजूदा सूरत हाल में भी गैर संजीदगी का मुजाहरा कर रही है। वफाकी वज़ीर इत्तलात वफाद चौधरी ने सुप्रीम कोर्ट बार को गैर जानिबदार रहने का मशवरा देते हुए कहा है कि चीफ जस्टिस और सीनियर जजों के बाद कॉन्फ्रेंस का अख्ताम मफरूर शख्स की तकरीर से हुआ। ये जजों और अदलिया की तौहीन के सिवा कुछ नहीं। सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एहसन इकबाल ने कहा है कि EVM वोट पर डाका डालने का नया तरीका है। दुनिया भर में इंटरनेट वोटिंग को अभी तक तस्लीम नहीं किया गया, जबकि PGM गैर आईनी इक़दामात के खिलाफ चट्टान की तरह खड़ी है। वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात व नशरियात फ़राख हबीब ने कहा है कि बिलावल भुट्टो बताएं 13 सालों में सवाए करप्शन के सिंध में कौन सी दूध और शहर की नहरें बहा दी, जबकि पीने को साफ पानी, ग्रीन लाइन और नालों की सफाई समेत हर काम वफाक कर रहा है। साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है कि नैब का इस्तेमाल सिर्फ सियासी लोगों पर किया गया। आज तक किसी एक सियासतदान को नैब से सजा नहीं हुई। कराची में 9000 से ज़ायद मकामात गदागरों के मराकज़ बन गए। कोरोना वायरस के बाद शहर में रौनकें मुकम्मल बहाल हो गईं तो गदागरों की तादाद में भी इजाफा हो गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के लिए पार्टी को भरपूर तैयारी के साथ मैदान में उतरने की हिदायत कर दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट को ताहियात नाअहली पर ज़रूर नज़रसानी करनी चाहिए। कराची सिंध हाई कोर्ट ने मनमानी कीमतों में दूध की फरोख्त पर तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर मुनाफाखोरों के खिलाफ कार्रवाई जारी रखने और दूध की कीमतों में का तयन करने की हिदायत कर दी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुल्क में मुमकिना पेट्रोल बहरान पर तशवीश का इजहार किया। श्री रहमान ने कहा है कि डीलर्स ने 25 नवंबर से हड़ताल का ऐलान किया। तबाही सरकार एक के बाद एक बहरान पैदा कर रही है।
سابق چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار نے سوشل میڈیا پر وائرل آڈیو کلپ کو جعلی قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ فیبریکیٹڈ آڈیو مجھ سے منسوب کی گئی ہے، اس طرح کی چیزیں بنا کر لائی جا رہی ہیں، یہ آواز میری نہیں۔ تفصیل کے مطابق سابق چیف جسٹس سپریم کورٹ ثاقب نثار نے سوشل میڈیا پر ایک اور مبینہ آڈیو کلپ وائرل ہونے پر کہا، میں نے ابھی یہ آڈیو سنی ہے، اس طرح کی چیزیں بنا کر لائی جا رہی ہیں، یہ آواز میری نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ میری کبھی کسی سے ایسے فون پر بات نہیں ہوئی، من گھڑت چیزوں سے کردار کشی کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہباز گل نے رد عمل دیا کہ جھوٹی آڈیو ریلیز کرنے والے پہلے اسی کیس میں نواز شریف کی بے گناہی کے بارے میں جھوٹی خبر دے کر معافی مانگ چکے ہیں۔ واضح رہے کہ وائرل آڈیو میں مبینہ طور پر نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف سزا پر بات چیت کی گئی ہے، جبکہ نون لیگ کے رہنماؤں نے مبینہ آڈیو کو اپنی جیت اور عدل کے لیے امتحان قرار دے دیا ہے۔ اعمال نامہ حاضر ہے جناب کا، گناہ پر عذر پیش کرنا بدترین گناہوں میں سے ہے۔ شہباز گل کا کہنا ہے کہ ثاقب نثار کی جھوٹی آڈیو ریلیز کی گئی، یہ پہلے بھی جھوٹی خبر دے کر معافی مانگ چکے ہیں۔ اگر آڈیو ویڈیو کی بات کرنی ہے تو پہلے کیوں ملک کی بات کی جائے؟ مسلم لیگ نون والے جس طرح پہلے قطری خطوں میں بدنام ہوئے، اب بھی ایسا ہی ہوگا۔ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے، امریکی فرانسیسی کمپنی نے تصدیق کی ہے کہ آواز ثاقب نثار کی ہی ہے، ایک دن حق اور سچ سامنے آ کر ہی رہتا ہے۔ اسی معاملے پر لیگی رہنما مریم اورنگزیب نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا، نواز شریف مریم نواز کی سزا عدل کے ہر پیمانے کے مطابق ختم ہو چکی ہے۔ امریکی کمپنی نے آواز کی حقیقی اور درست ہونے کا سائنسی تجزیہ کیا ہے۔ امریکی کمپنی نے تصدیق کی کہ آواز ثاقب نثار ہی کی ہے۔ عالمی مالیاتی ادارے IMF نے پاکستان کو 1 ارب 5 کروڑ 90 لاکھ ڈالر قرض جاری کرنے کی سفارش کر دی۔ پاکستان اور IMF کے درمیان سٹاف لیول ایگریمنٹ طے پا گیا ہے، حتمی منظوری ایگزیکٹو بورڈ دے گا۔ مذاکرات رنگ لے آئے۔ IMF کے مطابق قرض پروگرام کی بحالی شرائط پر عمل درآمد سے مشروط ہوگی۔ ٹیکس بیس مزید بڑھانا ہوگا۔ IMF کا مانیٹری پالیسی کے ذریعے مہنگائی پر قابو پانے پر زور، تاہم مہنگائی اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ IMF کے مطابق پاکستان نے جون تک تمام کارکردگی اہداف بڑے مارجن سے حاصل کیے۔ پاکستان نے منی لانڈرنگ، ٹیرر فائنانسنگ کے خلاف پیش رفت کی، تاہم ایکشن پلان کو مزید مؤثر بنانے کے لیے اضافی وقت درکار ہے۔ کورونا وبا کے خلاف مؤثر اقدامات سے معیشت بحال ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ FBI کے ٹیکس محاصل مضبوط رہے۔ اعلامیے کے مطابق پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ بڑھا اور روپے کی قدر میں کمی آئی۔ رواں برس GDP گروتھ 4% سے زائد اور آئندہ سال 4.5% رہنے کا امکان ہے۔ IMF نے ایکسچینج ریٹ میں لچک برقرار رکھنے اور زر مبادلہ ذخائر بڑھانے کا مشورہ دیا ہے۔ عالمی مالیاتی ادارے نے فیٹف پلان پر عمل درآمد، FBR اور اسٹیٹ بینک کی کارکردگی کی بھی تعریف کرتے ہوئے توانائی کے شعبے میں اصلاحات سے متعلق وعدے پورے کرنے پر زور دیا ہے۔ CPPA کی عوام کو بجلی کا زوردار جھٹکا لگانے کی تیاری۔ بجلی 4 روپے 75 پیسے فی یونٹ مزید مہنگی ہونے کا امکان ہے۔ CPPA نے نیپرا میں درخواست دائر کر دی ہے، جس کی سماعت 30 نومبر کو ہوگی۔ اضافہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مانگا گیا ہے۔ منظوری کی صورت میں عوام کو 60 ارب روپے سے زائد کا بوجھ اٹھانا پڑے گا۔ دوسری جانب کراچی شہر کو بجلی مہیا کرنے والی کمپنی الیکٹرک نے بھی نیپرا کو فی یونٹ بجلی 29 پیسے مہنگی کرنے کی درخواست دے دی۔ درخواست اکتوبر کی فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ کی مدد میں دی گئی ہے۔ نیپرا کے الیکٹرک کی درخواست پر سماعت 2 دسمبر کو کرے گا۔ درخواست کی منظوری کی صورت میں کراچی کے صارفین پر 51 کروڑ 60 لاکھ روپے کا اضافہ بوجھ بڑھ سکتا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں، آلودگی میں معمولی کی کمی کے باوجود لاہور دنیا کا آلودہ ترین شہر بن گیا۔ شہر کا آج ایئر کوالٹی انڈیکس 269 ریکارڈ کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق لاہور کے علاقے کوٹ لکھپت میں 408، گلبرگ میں 385، ماڈل ٹاؤن میں 356 AQI ریکارڈ کیا گیا۔ DHA فیز 2 میں 306، FC میں 389، علامہ اقبال ٹاؤن میں 320، جبکہ پنجاب یونیورسٹی میں 320، ایٹن کاٹیجز میں 389 اور انارکلی بازار میں ایئر کوالٹی انڈیکس 376 تک پہنچ گیا۔ شہباز شریف نے کہا ہے کہ نواز شریف اور مریم کو سیاست سے باہر رکھنے کے لیے اسکیم بنائی گئی ہے۔ سابق چیف جسٹس کی آڈیو سامنے آنے سے اسکیم کا پتہ چلتا ہے۔
शहबाज शरीफ ने कहा है कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज को सियासत से बाहर रखने के लिए स्कीम बनाई गई। साबिक चीफ जस्टिस की ऑडियो सामने आने से स्कीम का पता चलता है। कायद हिज़्ब इख्तिलाफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर ट्वीट करते हुए कहा कि नवाज शरीफ और मरियम को अजीम शान स्कीम के तहत निशाना बनाया गया। वक्त आ गया है गलतियों को दुरुस्त किया जाए, कौम इंसाफ की मुंतजिर है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा है कि मुल्क नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है। दुश्मन पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने की साजिश कर रहा है। अपोजिशन मौजूदा सूरत हाल में भी गैर संजीदगी का मुजाहरा कर रही है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने अपने बयान में कहा है कि कौमी मफादात को मुकद्दम रखना हर मुहिब्बे वतन की जिम्मेदारी है। मुल्की मफादात के सामने ज़ाती मफादात की कोई हैसियत नहीं। अपोजिशन ज़ाती एजेंडे की बजाय कौमी मफादात को तरजीह दे। उस्मान बुज़दार ने मज़ीद कहा कि पाक धरती हमसे इत्तेहाद व इत्तफ़ाक़ का तकाजा करती है। हमारी पहचान पाकिस्तान के दम से ही है। बदकिस्मती से अपोजिशन जमातें कौम को तकसीम करने की कोशिश में मसरूफ़ हैं। अवाम अपोजिशन अनासर के दोगले चेहरों को पहचान चुके हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने सुप्रीम कोर्ट बार को गैर जानिबदार रहने का मशवरा देते हुए कहा है कि चीफ जस्टिस और सीनियर जजों के बाद कॉन्फ्रेंस का अख्तिताम मफरूर शख्स की तकरीर से हुआ। ये जजों और अदलिया की तौहीन के सिवा कुछ नहीं। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर पैगाम जारी करते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा है कि आज आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में मुझे मदऊ किया गया था। मुझे बताया गया है कि कॉन्फ्रेंस का अख्तिताम एक मफरूर मुल्जिम की तकरीर से होगा। जाहिर है ये मुल्क और आइन का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ है, इसलिए मैंने कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने से माजरत कर ली। सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एहसन इकबाल ने कहा है कि ईवीएम वोट पर डाका डालने का नया तरीका है। दुनिया भर में इंटरनेट वोटिंग को अभी तक तस्लीम नहीं किया गया, जबकि पीडीएम गैर आइनी इक़दामात के खिलाफ चट्टान की तरह खड़ी है। शकरगढ़ में दानियाल अजीज़ की डेरा पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल ने कहा है कि काफ लीग और MQM हुकूमत को ऑक्सीजन फराहम कर रही हैं। इनकी क़यादत ने अपनी सियासत पर नज़रसानी ना की तो दोनों जमातों की सियासी कब्र भी PTI के साथ खोदी जाएगी। जबकि पार्लियामेंट में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए नशिस्तें मुख्तस की जाएँ। एहसन इकबाल ने मज़ीद कहा है कि कोई सियासी जमात ओवरसीज़ के किरदार की नफ़ी नहीं करती। मेरा बेटा बाहर पढ़कर मुल्क की खिदमत के लिए अवामी नुमाइंदगी के लिए आगे बढ़ा। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की पार्लियामेंट में नुमाइंदगी के हक में है। इन्होंने कहा है कि EVM वोटों पर डाका डालने का तरीका है। PDM गैर आइनी इक़दामात के खिलाफ चट्टान की तरह खड़ी है। PGI जमात तमाम सियासी जमातों से इत्तेहाद करके भी नून लीग के सैलाब को रोक नहीं सकती। दुनिया में 3% महंगाई और पाकिस्तान में 12% महंगाई हो चुकी है, जबकि हुकूमत की नाकाम मुआशी पॉलिसियों और रुपए की कदर में कमी की वजह से महंगाई हो रही है। वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलाआत व नशरियात फ़रख हबीब ने कहा है कि बिलावल भुट्टो बताएं 13 सालों में सवाए करप्शन के सिंध में कौन सी दूध और शहर की नहरें बहा दी, जबकि पीने को साफ पानी, ग्रीन लाइन और नालों की सफाई समेत हर काम वफाक कर रहा है। वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलाआत फ़रख हबीब ने बिलावल भुट्टो के बयान पर रद्द अमल देते हुए कहा है कि सिंध में पीपल्स पार्टी की पुश्त पनाही में गिरां फरोश अवाम को लूटने में मसरूफ़ हैं। सूबे के अवाम लाकानूनियत, महंगाई और लूट मार पर पीपल्स पार्टी से पनाह मांग रहे हैं। फ़रख हबीब का कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान 2018 से मुसलसल बहरानों से ही निमट रहे हैं। रवां साल पेट्रोलियम मसनूआत पर टैक्सेस में बतदरीज कमी की है। इन्होंने मज़ीद कहा है कि हुकूमत गैस के नए ज़खायर और टर्मिनल्स के लिए सहूलियात फ्राहम कर रही है। सर्दियों में बिजली के ज़ायद इस्तेमाल पर शहरियों को फ़ी यूनिट रिलीफ फ्राहम किया जाएगा, जबकि नून लीग के बिजली और गैस के महंगे मनसूबों की कीमत आज अवाम को अदा करना पड़ रही है। साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है कि नैब का इस्तेमाल सिर्फ सियासी लोगों पर किया गया। आज तक किसी एक सियासतदान को नैब से सज़ा नहीं हुई, जबकि नैब का कानून उन पर इस्तेमाल नहीं हुआ जिन्होंने ये कानून बनाया था। इन्होंने मज़ीद कहा है कि नैब का इस्तेमाल सिर्फ सियासी लोगों पर हुआ। क्या इससे एहतसाब ने मुल्क को कुछ दिया? मैंने 3 साल नैब जेल में गुजारे। कानून के गलत इस्तेमाल से मुआशरा तबाही की तरफ जाता है। कराची में 9000 से ज़ायद मकामात गदागरों के मराकज़ बन गए। कोरोना वायरस के बाद शहर में रौनकें मुकम्मल बहाल हो गईं तो गदागरों की तादाद में भी इजाफा हो गया। 22 करोड़ से ज़ायद आबादी वाले मुल्क के सबसे बड़े शहर कराची पर गदागरों की यलगार।
شہر قائد میں ہر 40 افراد کے تعاقب میں ایک گداگر ہے۔ سماجی ماہرین کے مطابق شہر کے ٹریفک سگنلز، بازار، مساجد، ہسپتالوں سمیت 900 سے زائد مقامات پر لگ بھگ 5 لاکھ گداگروں کا راج ہے۔ پیشہ ور گداگر کسی طور پر مالی امداد کے مستحق نہیں۔ شہری کہتے ہیں بھکاری مانگتے ہوئے تنگ کرتے ہیں، اکثر جرائم میں بھی ملوث پائے گئے ہیں۔ شہر میں یہ گداگر ریلوے اسٹیشنوں اور پلوں کے نیچے رہائش پذیر نظر آتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق حکومت کی جانب سے بنائے گئے چائلڈ پروٹیکشن یونٹ بیشتر خالی ہیں، جن کی وجہ سے جوانوں، خواتین سمیت بچے بھی اسی مافیا کا حصہ نظر آتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کے لیے پارٹی کو بھرپور تیاری کے ساتھ میدان میں اترنے کی ہدایت کر دی۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان نے بلدیاتی انتخابات کے لیے مضبوط پارٹی امیدوار ڈھونڈنے کے لیے کمیٹی بھی تشکیل دے دی، جس میں چیف آرگنائزر بی ٹی آئی سیف اللہ خان نیازی، عامر کیانی، وزیر بلدیات میاں محمود الرشید شامل ہیں۔ کمیٹی بلدیاتی انتخابات کے بارے میں تمام ریجن کے صدور سے بھی مشاورت کر سکے گی۔ کمیٹی پنجاب میں میئرز اور ضلع کونسل کے چیئرمینوں کے لیے پارٹی کے مضبوط امیدوار تلاش کرے گی اور بلدیاتی انتخابات کے لیے مضبوط پارٹی امیدواروں کے حوالے سے کام کرے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جہانگیر ترین نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کو تاحیات نااہلی پر ضرور نظر ثانی کرنی چاہیے۔ لودھرا میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جہانگیر ترین نے کہا ہے کہ اگر آپ کو سزا ملتی ہے تو اپیل کا حق انصاف کا بنیادی حصہ ہے۔ سپریم کورٹ تاحیات نااہلی کی سزا میں نظر ثانی کرے تو اچھی بات ہے۔ جہانگیر ترین کا کہنا تھا کہ لوگ 5 سال جیل کاٹ کر واپس آتے ہیں اور الیکشن لڑتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ 15-20 دن پہلے معلوم تھا کہ ڈی اے پی اور کھاد غائب ہو رہی ہے، لیکن ایکشن نہیں ہوا۔ کراچی سندھ ہائی کورٹ نے منمانی قیمتوں میں دودھ کی فروخت پر توہین عدالت کی درخواست پر منافع خوروں کے خلاف کارروائی جاری رکھنے اور دودھ کی قیمتوں میں کا تعین کرنے کی ہدایت کر دی۔ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی سربراہی میں دودھ کی قیمتوں سے متعلق توہین عدالت کی درخواست پر سماعت ہوئی، جس میں درخواست گزار کے وکیل کا عدالت میں کہنا تھا کہ کراچی میں دودھ اس وقت 140 سے 150 روپے لیٹر فروخت ہو رہا ہے۔ عدالت نے 4 ہفتوں میں قیمتوں کے تعین کا حکم دیا تھا، لیکن تاحال عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ دوران سماعت چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ جسٹس احمد علی شیخ نے کہا ہے کہ ملک میں جو مہنگائی کا عالم ہے، ہر طبقے کے لوگ پریشان ہیں۔ درخواست گزار کے وکیل نے کہا قیمتوں کا تعین کرنا ایڈمنسٹریشن کی ذمہ داری ہے۔ دودھ کی قیمتوں کا تعین کرنے کے لیے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ کئی اجلاس کر چکے ہیں۔ 24 نومبر کو مزید اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ اجلاس ہوگا۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ملک میں ممکنہ پیٹرول بحران پر تشویش کا اظہار کیا۔ شری رحمان نے کہا ہے کہ ڈیلرز نے 25 نومبر سے ہڑتال کا اعلان کیا۔ تباہی سرکار ایک کے بعد ایک بحران پیدا کر رہی ہے۔ نائب صدر پاکستان پیپلز پارٹی و سینیٹر شری رحمان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ آل پاکستان پیٹرول پمپس ڈیلرز نے ایسوسی ایشن نے 25 نومبر سے ملک بھر میں پیٹرول پمپس بند کرنے کا اعلان کیا ہے۔ گزشتہ سال بھی پیٹرول نایاب ہو گیا تھا۔ شری رحمان کا کہنا تھا کہ گزشتہ پیٹرول بحران پر حکومت نے پیٹرولیم کمیشن کی سفارشات پر کتنا عمل کیا۔ پیٹرولیم کمیشن نے اوگرا پر سوالات اٹھائے تھے۔ کمیشن نے قیمتوں کا تعین 15 کی بجائے 30 دن بعد کرنے کی سفارش کی تھی۔ کمیشن نے آئندہ بحران سے بچنے کے لیے مانیٹرنگ سیل قائم کرنے کا کہا تھا۔ قاضی حسین احمد میڈیکل کمپلیکس نوشہرہ میڈیکل کالج ایم ٹی آئی نوشہرہ کے چیئرمین بی او جی پروفیسر ڈاکٹر نور الایمان اور ماہر کارڈیولوجسٹ سماجی کارکن ڈاکٹر مختار نے اسپتال کا دورہ کیا۔ اسپتال کے ڈائریکٹر ڈاکٹر خالد بھی ان کے ہمراہ تھے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور ان کی تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے پاک میڈیا ڈیجیٹل۔